अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैसल मीर और आप देख रहे हैं अल्लाह टीवी। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे, दुनिया के जिस कोने में होंगे इंशाल्लाह। जी आज अदालत की क्या कार्रवाई रही वो आपके साथ शेयर करते हैं। सबसे पहले तो इस बात का जो सबसे बड़ी आज की ख़बर है वो ये है कि ज़हीर ने जो पहले धमकियां दी थी उनका इतराफ़ कर लिया है और कहा है कि जी वो जो पहले हुआ वो तो हो गया ना, वो तो हमने दी थी, गलती हो गई। तो अभी मैंने कोई लेटेस्ट जो है वो धमकी नहीं दी किसी किस्म की व्हाट्सएप पे। और फिर उसके बाद माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त उसने मुतालबा किया कि मेहदी अली काज़मी का जो फ़ोन है वो अमेरिका भेजा जाए फोरेंसिक के लिए। और कहाँ भेजा जाए? व्हाट्सएप वालों को ही भेजा जाए। तो खैर ख्वाहिश है जी, कुछ भी हो सकती है बंदे की। और आज जो दूसरा इंकशाफ हुआ वो ये हुआ कि तफ्तीशी अफसर साहब तो तशरीफ़ नहीं लाए थे, सईद रिंद साहब, उनकी जगह कोई दूसरे अफसर आए थे। उन्होंने जो है एक पेजर जो है वो जमा कराया है और बताया है कि पुलिस जो है वो पंजाब पहुंच चुकी है नूर बीबी को और दूसरे मुल्ज़मान को गिरफ़्तार करने के लिए। और शायद यही वजह है, जो दोस्त अहबाब हैं वहाँ के यही बता रहे हैं कि हो सकता है सईद रिंद जो है वो ख़ुद जो है टीम लेके पंजाब पहुँच चुके हैं नूर बीबी को गिरफ़्तार करने के लिए। लेकिन एक सिस्टम होता है उसके मुताबिक ही सारा कुछ होता है, छापे मारे जाते हैं, इजाज़त ली जाती है, जो कुछ भी है। तो इंशाल्लाह उम्मीद की जा सकती है कि शायद एक दो दिन के अंदर जो है वो नूर बीबी और जो बाकी मुल्ज़मान हैं उनको गिरफ़्तार किया जाए। लेकिन एक और चीज़ सामने रखिएगा, वो ये कि पहले सैलाब का कुछ बहाना बनता रहा, उसकी वजह से ये काम डिले होता रहा। और अब जो है वो इमरान ख़ान साहब निकले हुए हैं लाहौर से और आपको पता है रास्ते भी बंद हैं और जो भी हो सकता है। बहरहाल अब इसमें क्या मज़ीद पेशरफ्त होती है वो अब सामने आती है। बहरहाल वहाँ अदालत में ये जमा करा दिया गया है कि टीम जो है वो चली गई है जो बाकी 6 मुल्ज़मान हैं उनको गिरफ़्तार करने के लिए। अच्छा जी, आज दलाइल हुए और बड़े लंबे दलाइल हुए और इसमें जो आज ज़्यादा अच्छी बात देखने में आई वो ये आई कि जबरान नासिर ने दलाइल देते हुए प्रैक्टिकल करके दिखाया जज साहब को कि व्हाट्सएप से अगर मैसेज भेजा जाए तो वो जो है कैसे डिलीट होता है और फिर किस तरह जो है उसका स्नैपशॉट जो कुछ भी है, क्योंकि ये इंटरनेशनल कंपनी है, इसके अंदर तो किसी का कोई वो नहीं हो सकता ना, अपनी तरफ से कोई चीज़ नहीं कर सकता। तो ये बहुत ज़बरदस्त इन्होंने स्टेप उठाया जबरान नासिर ने और प्रैक्टिकल करके जो है वो दिखाया। दूसरा जो हालात थे आज अदालत के, जो दोस्तों की रिपोर्ट सुनी है, जो दोस्तों ने बताया है वो ये बताया है कि कस्में खाने का इनका दोबारा जो है वो सिलसिला जारी हो गया है। और आज इन्होंने इतनी कस्में खाई हैं कि अदालत से बाहर भी जो लोग खड़े थे उनको भी ये आवाज़ें आ रही थी। तो ज़हीर का ये जो बयानिया है, इससे तो सबसे पहले हम लोग सुरखरू होते हैं कि वो धमकियाँ देता रहा है जब वो कस्टडी में था। और जो झूठे यूट्यूबर्स हैं वो आपको पता है बैठ जाते थे और कहते थे सब झूठ बोल रहे हैं, हम सच्चे हैं। और अभी भी उनका यही मौक़िफ़ है कि हम सच्चे हैं, बाकी सब झूठे हैं। तो ये भी सच हो गया और ज़हीर ने ख़ुद ही एक जन्नाटेदार जो थप्पड़ है इनके मुंह पे रसीद कर दिया कि वाकई ही ये बात ठीक थी कि जब वो पुलिस कस्टडी में था उस वक्त वो धमकी आमेज़ जो है मैसेजेस वगैरह करता रहा है। उसका एतराफ़ उसने अदालत में किया है और उसने कहा है, वो इस बात से साबित भी हुआ जब उसने ये कहा जब से मैं बेल पर हूँ तब से मैंने कोई ऐसा मैसेज नहीं किया, जो पहले हुआ उसको भूल जाए क्योंकि वो तो बस वक्त गुज़र गया, जो होना था वो हो गया। मतलब वो मैसेजेस करता था और इसका एतराफ़ उसने आज अदालत में ख़ुद कर लिया है। अब मज़ीद जो आगे फ़ोकस होने वाली चीज़ है वो जनाब नूर बीबी की गिरफ़्तारी है और बाकी जो राय खुरम है और बाकी जो 4 मुल्ज़मान हैं जो इनके सहूलतकार थे उनकी गिरफ़्तारी अब अमल में आएगी। तो अगले स्टेप हमें पता चलेंगे कि क्या होगा क्या नहीं होगा। केस सुस्त रवि का तो शिकार है, लेकिन पूरी उम्मीद है अल्लाह की ज़ात से इंशाल्लाह अच्छे नताइज जो हैं वो सामने आएंगे, जो पूरे पाकिस्तान पे जो है मेरे ख़्याल से इनका इम्पेक्ट पड़ेगा और पड़ना भी चाहिए।
باقی شیلٹر ہوم سے کچھ تازہ ترین خبریں ہیں، وہ انشاءاللہ میں اپنے اگلی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کروں گا کہ ابھی مزید ٹائم اس بچی کو چاہیے، اور وہ تمام تر باتیں ہم لوگوں کی سچ ثابت ہو رہی ہیں جو ہم لوگ کہتے تھے کہ اس کو نشہ دے کے جو ہے وہ انٹرویوز کروائے گئے ہیں، اور بہت زیادہ اس کو مطلب جس کو کہتے ہیں نا دماغ کو صفائی کی ہے، مائنڈ بالکل اس کا کلیئر کیا ہوا ہے، سارا کچھ دماغ سے اس کا اڑایا ہوا ہے، برین واشنگ جسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو وہ بھی ہے اس پہ علیحدہ ایک ویڈیو، کیونکہ وہ ڈسکس اور بالکل علیحدہ کروں گا اس کے اوپر، کیونکہ موضوع تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے۔ تو یہ آج کی کارروائی تھی جی عدالت کی، اور کہا تو گیا تھا کہ آج فیصلہ سنائیں گے، ابھی پتہ نہیں، ابھی ہو سکتا ہے جب تک میں ویڈیو کر رہا ہوں ابھی تک تو کوئی ایسی چیز ہمارے سامنے نہیں آئی ضمانت منسوخی کی، انہوں نے کہا تھا آج ہی بتائیں گے، لیکن ابھی تک نہیں آئی میرے پاس، تو ہو سکتا ہے ویڈیو کے بعد وہ آئے تو پھر وہ بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کر دوں گا۔ تو یہ آج کی ہے جی تازہ ترین، اور جھوٹوں کا جھوٹ بولنے کا سلسلہ جاری ہے، قسمیں جاری ہیں، جھوٹی قسمیں جاری ہیں، قرآن کی قسمیں جاری ہیں کہ بات اپنی منوا لی جائے کسی نہ کسی طریقے سے۔ تو دعائیں ہیں جی مہدی علی کاظمی کے لیے، پوری دنیا سے ہیں، پاکستان سے ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب کرے گا، اللہ پاکستان کی تمام بچیوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔ جی جیسے کہ آپ سب کے علم میں ہے کہ آج بیل کینسلیشن کے حوالے سے سلسلہ تھا، لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پہ دا ڈے وی فائلڈ اپلیکیشن، جبران صاحب نے اس میں آرگومنٹ کیے تھے، دیر آفٹر ادر سائڈ نے کاپی ریسیو کی، اور آج کے لیے رکھا گیا اس کیس کو کہ آج ہی چلا کے اس میں ڈیسیشن دیا جائے گا۔ دس از واٹ دی کنٹینشن دس آنریبل کورٹ پلیز۔ اس دن آج ارلی ان دا مارننگ 8:30 بجے کے لیے کینسلیشن آف بیل پہ ادر سائڈ نے آرگومنٹس کرنے تھے، اور ادر سائڈ آئی، انہوں نے 8 لینتھ آرگومنٹس کیے، ود دیٹ دے ایون فائلڈ اپلیکیشنس ٹو دی ایکسٹینڈ کہ جو پکچر ہے ڈی پی پہ لگی ہوئی یا وائس نوٹ ہے، وہ ویدر وائس نوٹ تھا یا نہیں تھا، اس حوالے سے دین اینڈ دیئر ہم نے ریسیو کرنے کے بعد یہی اپنا کنٹینشن رکھا کہ ڈیٹس سے ریفلیکٹ ہوتا ہے یہ چیز، مختلف ایپس آ چکی ہیں جس سے یہ چیزیں ریفلیکٹ ہوتی ہیں کہ کوئی پکچر تھی جو ڈیلیٹ ہوئی ہے، یا کوئی وائس نوٹ تھا یا ڈیلیٹ ہوا، یہ ساری چیزیں، اور ہم نے کیٹیگوریکلی آنریبل ٹرائل کورٹ سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ ٹیمپرنگ کیا ہوتی ہے، ہراسمنٹ کیا ہوتا ہے، اور کیا اس کے لیے انگریڈینٹس مینشن کیے گئے ہیں، اینڈ فالنگ ود ان دوز کیٹیگریز یا کرائٹیریا۔ ہماری سبمیشن کورٹ کے سامنے یہ تھی کہ بیل کو کینسل ہونا چاہیے اور اس کا آرڈر آج ہونا چاہیے۔ آن دی ادر ہینڈ لرنڈ کاؤنسل فرام دی ادر سائڈ، ان کے آرگومنٹس الٹیمیٹلی ویری کرتے تھے ہمارے آرگومنٹ سے، اور ان کا کنٹینشن صرف یہی تھا کہ یہ جو پکچر لگی تھی اس ڈیٹ پہ یا نہیں لگی تھی، یا یہ وائس نوٹ تھا یا نہیں تھا، کیونکہ وائس نوٹ بھیجنے کے بعد ڈیلیٹ کیا گیا ہے، اور ریکوری ایپس آپ سب کے علم میں ہے کہ موجود ہے، جس سے ایٹ لیسٹ یہ پتہ چلتا ہے کہ کس ڈیٹ میں کتنی ڈیوریشن کا اور کیا آیا تھا، ویدر دیٹ واز اے وائس نوٹ اور اے پکچر، اور کس کیپیسٹی میں بھیجا گیا تھا۔ دیر از اے کیس سب جوڈس بفور دا کورٹ، اور آپ وٹنس ٹیمپرنگ نہیں کر سکتے، اور جس کو میسج یا وائس نوٹ بھیجا گیا ہے، ہی از کمپلیننٹ ہمسیلف ایز اے وٹنس ان دا کیس۔ تو ہماری یہ سبمیشن تھی کورٹ کے سامنے۔ کورٹ نے آج یہ کہا ہے، جو مین ٹرائل کا کیس ہے اس میں 12 تاریخ کی ڈیٹ دیتے ہوئے کورٹ نے اپنی آبزرویشن اس حد تک دی ہے کہ کورٹ کوشش کرے گی کہ آج ہی کی ڈیٹ میں آرڈر پاس کر دے بیل کے اوپر۔